अस्सलाम वालेकुम। फ़कीर सिकंदर दोस्तरानी आपके खिदमत में हाज़िर है। हम इस वक्त जो मौजू की बात कर रहे हैं वो कुरान शरीफ में है। तो गैरुल्लाह के नाम पर जो भी चीज़ है वो हराम है। ये सूरत माइदा है, आयत नंबर 3 में कहा गया है अल्लाह के सिवा गैरुल्लाह के नाम पर जो भी शय है वो हराम है। मैं तुमको बताना चाहता हूँ दोस्तों, ये ग्रामर की बात है। ये इसमें दो बातें कही गई हैं। एक ये तो अल्लाह के सिवा, यानी इसमें अल्लाह का नाम शुमार नहीं है, यानी अल्लाह का नाम नहीं, और गैरुल्लाह के नाम पर किया जाए, माना अल्लाह के सिवा गैरुल्लाह के नाम पे किया जाए तो वो हराम है। दोस्तों अब हम इस आयत को गहरी नज़र से देखेंगे और ये सर्फ नहव और माना ग्रामर और मंतिक के ये चार पहलू मैंने तुमको बताया था। ये चारों पहलुओं के नज़रिए से हम इसको देखेंगे। दोस्तों ये सारे कायनात में जो वो इंसान ज़ात हैं उसको हम 3 कैटेगरी में उसको माना बटवाएंगे, तीन उसका हिस्से बनाएंगे। आदम जो भी इंसान है उसके पहले ये तो जो गैरुल्लाह हैं, जो अल्लाह आपको अल्लाह कहते हैं तो मैं अल्लाह हूँ, जैसे निमरूद था, फ़िरौन था, शद्दाद था, वो खुद को अल्लाह तस्वर करते थे मैं अल्लाह हूँ। यानी इस बात को अल्लाह ने मद्देनज़र बनाकर ये आयत नज़ूल किया है। एक है इसको कहा जाएगा गैरुल्लाह, जो आदमी आपको अल्लाह बनाकर पेश करे तो मैं खुदा हूँ, मैं अल्लाह हूँ, मैं रब हूँ, तो वो इस कैटेगरी में आ जाएगा। दूसरा वो जो औलिया अल्लाह, नबी, गौस, कुतुब और अल्लाह के प्यारे दोस्त हैं, दूसरे वो हैं। तीसरे और जिसमें सारी कायनात, उसमें हिंदू भी आ गया, मुस्लिम भी आ गया, सिख भी आ गया, तो कम्युनिस्ट भी आ गया, अंग्रेज़ भी आ गया, वो तीसरा पहलू वो है। माना 3 में हमने सारे इंसान ज़ात को बंटवाया 3 हिस्सों में, माना 3 हिस्से हुए। इस आयत के मुराद से इंसान ज़ात के 3 हिस्से हुए। अब एक हिस्सा है जो कहलवाता है तो मैं अल्लाह हूँ। दूसरा हिस्सा है वो है जो अल्लाह के दोस्त हैं। तीसरा हिस्सा वो है जो अल्लाह के मखलूक हैं, जो और मखलूक, जो एक दोस्त होए, दूसरे और मखलूक होए, उसमें सारे वो मखलूक जो हैं जिसी नज़रिए का है, जिसी मज़हब का है, किसी मज़हब का है, वो उसमें तीसरे में आ गया। अब हम तुमको बताएं तो जो लोग कहते हैं तो गैरुल्लाह में मना है तो अल्लाह के सिवा दूसरे के मना जो गैरुल्लाह हैं उसके नाम का जो है वो हराम है। वो जब गैरुल्लाह का होगा तो हराम होगा। अब किसी ने कहा नज़र अल्लाह, नियाज़ हुसैन, तो उसने अल्लाह का नाम दिया। ये आयत बोल रहा है जिसमें अल्लाह का नाम न हो, जिसमें अल्लाह का नाम न हो, और वो गैरुल्लाह जो अल्लाह कहलाते हैं, आपको अल्लाह कहते हैं, उसके नाम पर होगा, वो गैरुल्लाह है। अब इमाम हुसैन ने आपको किसी को नहीं बोला तो मैं अल्लाह हूँ, किसी औलिया अल्लाह ने जैसे नहीं कहा तो मैं अल्लाह हूँ, किसी ने मतलब ऐसे बंदे ने तो नहीं कहा। जो कहेगा तो मैं अल्लाह हूँ वो गैरुल्लाह में शुमार है भाई साहब। और इस आयत पर तुम गौर करो तो अल्लाह बोलता है जिस पर अल्लाह का नाम नहीं पुकारा जाए, यानी अल्लाह का नाम उसमें नहीं भी पहले आना चाहिए। इसमें जो हम जो मुसलमान हैं, हम जो मना मोमिन हैं, मैं तुमको ये बताऊं, एक बोलते हैं ये यूट्यूब पे और मना मीडिया पर बोलते हैं, आकर बोलते हैं मैं मुसलमान हूँ, मेरा किसी फ़िरके का मना वास्ता नहीं है, मैं सिर्फ मुसलमान हूँ। मैं उसको कहना चाहता हूँ मुसलमान का दर्जा नीचे है, कम है।
مومن کا درجہ بلند ہے جب ایک مسلمان بنے اور مومن بنے، کیونکہ مومن امن چاہتا ہے، مومن اس دھرتی پر خون بہانا نہیں چاہتا، مومن اکٹھے رہنا چاہتے ہیں، مومن کسی سے زیادتی کرنا نہیں چاہتا، مومن کسی کو دکھانا نہیں چاہتا، مومن کسی سے زیادتی کرنا نہیں چاہتا، مومن امن چاہتا ہے، مومن بولتا ہے اس دھرتی پر امن ہو جائے، سارے بھائی ہیں، صرف ہم کسی کو ہم فقیر ہیں، ہم کسی کو یہ زوری کسی کو نہیں منائیں گے، ہم دلیل دیں گے، ہم قرآن شریف سے دلیل دیں گے، کوئی نہ مانے اس کی مرضی، ہم عقلی دلیل دیں گے، ہم ہمارا صرف نحو اور گرامر سے دلیل دیں گے، ہم منطق سے دلیل دیں گے، ہم وہ دلیل دے کر پھر اس کو صحیح لگے تو مانے ورنہ نہیں مانے۔ ہم یہ بولتے ہیں تو یہ اصلی بات تم تک پہنچائیں، جو جھوٹ کو جھوٹ قرار دیا جائے، سچ کو سچ قرار دیا جائے۔ اب اس آیت میں کہا گیا ہے تو اللہ کا نام اس میں شمار نہ ہو اور غیر اللہ کے نام پر جو ہو وہ حرام ہے۔ اب جس مسلمان نے کسی اولیاء اللہ بزرگ کے نام پر جوب کیا ہے، خیر خیرات نظر و نیاز جوب کرے، اس میں پہلا نام دیتا ہے اللہ کا، نظر اللہ، نیاز حسین، تو اللہ کا نام آتا ہے۔ تو اس آیت میں بولا گیا ہے اس میں اللہ کا نام نہ پکارا جائے، جس پر منع اس میں پکارا جاتا ہے اللہ کا نام، پہلے اللہ کا۔ دوسری بات یہ کہا تو وہ غیر اللہ ہو، جس نے خدا اللہ ہونے کا دعویٰ کیا ہو، جس نے بولا ہو تو میں اللہ ہوں، وہ غیر اللہ ہے، باقی مخلوق غیر اللہ نہیں ہے۔ اس کا مطلب تو باقی مخلوق جو کو ہیں وہ تو اللہ آپ کو نہیں بولتے ہیں میں اللہ ہوں، جو نہیں بولتے ہیں تم اس کو کیسے شمار کرتے ہو، تم اس کو کیسے لاتے ہو اس آیت پہ، اس آیت کو اس وہاں کیسے فٹ کرتے ہو؟ مجھے افسوس ہوتا ہے، مجھے افسوس ہوتا ہے، مجھ کو ڈاری بھی نہیں ہے۔ علامہ اقبال نے اس لیے ہی کہا تھا، سچل سرمست نے اس لیے کیا تھا، سچل بلا شاہ نے کہا اور سلطان باہو نے کہا، اس ملوں کو کہا یہ ملے ہیں، اس کو کیوں یہ نہیں آتا ہے تو یہ آیت کی تشریح جو کرتے ہیں وہ سراسر غلط کرتے ہیں، اس کے معنی پر جیسے طوطا کو میں نے بولا، جیسے پہلے ہم نے بولا جیسے طوطا بولتا ہے بس صرف بولتے رہتے ہیں۔ اس آیت کو گہرائی سے دیکھو، یہ آیت یہاں فٹ نہیں ہوتا، یہ غیر اللہ نہیں ہے، یہ سارے جو مجمع میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، سارے یہ دنیا پہ جو لوگ ہیں، یہ اللہ آپ کو نہیں کہتے میں خدا ہوں، میں اللہ ہوں یا میں رب ہوں۔ جو رب کو کہلائے گا، جو اللہ کہلائے گا، وہ غیر اللہ میں شمار ہے۔ بھائی صاحب میں نے تم کو بتا دیا، تو ہم نے اس کائنات کو اللہ نے اس کائنات کو 3 حصوں میں بانٹا ہے، میں نے تم کو یہ بتایا ہے پہلے۔ تو یہ 3 حصے ہیں اس کائنات کے بانٹنے کا، ایک جو اللہ کا آپ کو اللہ ظاہر کرتے ہیں میں اللہ ہوں، اور دوسرا وہ جو اللہ کے دوست ہیں، تیسرا وہ جو دوستوں کے بغیر دوسرے جو مخلوقات ہیں۔ اب ہم یہ ہمارا کسی آدمی کے خیر خیرات تم کر سکتے ہو، مگر اس میں اللہ کا نام ہونا چاہیے اور اس کا احسان ثواب کسی کو تم دے سکتے ہو۔ یہ قرآن شریف سے صادر ہوا ہے، اب سارے کو ماننا چاہیے، کیونکہ یہ قرآن شریف کے انحرافی ہوگا، یہ ترجمہ غلط کر کے تم نے بتایا ہے، یہ سراسر غلط ہے۔ السلام علیکم، مہربانی۔